अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। मैं हरमीत सिंह और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। अजीम तज़ीन अपडेट्स हमारे पास हैं जो आपके साथ शेयर करें। सबसे पहले बात करेंगे शाम में रूस के अड्डे जो है वो बरकरार हैं और इसराइल का ईरान पर हमला करने का मंसूबा। अमेरिका में तैनात पाकिस्तानी सफीर की दौड़, क्या आफिया सदीकी की रिहाई होगी? आप सबका शुक्रिया जिस तरीके से आप हमारे साथ जुड़े हैं। सबसे पहले तो बात करते हैं इस वक्त पूरे पाकिस्तान की। दुनिया भर में जिस तरीके से हम देख रहे हैं कि दुनिया भर में 23,456 पाकिस्तानी कैद में हैं, जिनमें 10,432 सऊदी अरब, 5,292 मुत्तहिदा अरब अमारात, 387 तुर्की, 40 इराक, 463 मलेशिया, 809 श्रीलंका, 338 कतर, 578 ओमान, 59 कुवैत, 100 ईरान, 371 बहरीन, 313 बरतानिया और 598 जो हैं वो पाकिस्तान यूनियन में कैद हैं। दूसरी ने आपको बताते चलें कि कौमी एयरलाइन के शोबे के हवाले से जो है एक तरफ तो ये खबर आ रही है कि इंतज़ामिया ने मुबैना गफलत और नाकिस कारकर्दगी के सबब 34 फ्लाइट जो हैं वो 17 तैयारे ग्राउंड हो गए, करोड़ों डॉलर का नुकसान हुआ है। PI के 10 जनवरी को पेरिस के लिए भी परवाज खटाई पड़ने का खदशा पैदा हो गया। जहाज को पेरिस एयरपोर्ट पर टेक्निकल फिटनेस का सामना करना पड़ा तो दोबारा पाबंदी लग सकती है। बोइंग 770 के 12 तैयारों में से ग्राउंड जो है वो एयरबेस 320 साख्ता, 17 तैयारों में से 7 ग्राउंड है, 5 ATR तैयारों में से 3 नाकारा हो गए, जबकि सिर्फ ATR यानी 2 तैयारे फ्लाइट ऑपरेशन में हिस्सा ले रहे हैं। एक तरफ तो ये सिचुएशन है। दूसरे ने आपको बताते चलें कि इस वक्त जो इब्तिदाई इतलात हैं इसराइली हमले के नतीजे में गजा की पट्टी में वस्ती इलाके नसीरात पनाह गजीन कैंप पर हमले में 33 अफराद शहीद और 84 अफराद जख्मी या लापता हो गए। गजा की वजारत सेहत की जानिब से जारी करदा ये आदाद शुमार इस वाक़े के चंद घंटे बाद सामने आए जब इसराइली काबिज अफवाज ने नसीरात में एक कत्लेआम किया। मैसूर इलाके में पोस्ट ऑफ की इमारत और उसके आसपास घरों पर तबाहकुन हमले के नतीजे में बड़ी तादाद में जानी नुकसान हुआ है। यमन के सुप्रीम लीडर सैयद बदरुद्दीन होसी ने शाम और उसके अवाम के साथ यकजहती का मुतालबा किया और जारी इसराइली जारियत की मजम्मत की, जिसके जरिए इसराइल इस तनाज़े का फ़ायदा उठाकर खित्ते में अपने असर रसूख को बढ़ाने की कोशिश कर रहा है। उन्होंने इसराइली हुकाम ख़ुसूसन वज़ीर आज़म नेतन्याहू के हालिया बयान की तरफ इशारा किया, जिन्होंने शाम की हुकूमत के मुमकिन ज़वाल को काबिज़ रियासत के स्ट्रेटेजिक सरहदों को दोबारा तरतीब देने का मौका करार दिया है। सईद अल होसी ने खबरदार किया है कि इसराइली कब्जा मुआहदों जैसे कि अलहदगी के मुआहदे को ख़त्म करने की कोशिश कर रहा है और सूरत हाल का फ़ायदा उठाकर अपने कंट्रोल को वस्त देने की कोशिश कर रहा है। एक तरफ तो ये सिचुएशन है। दूसरे ब्लूमबर्ग ने जो है खबर दी है कि रूस तहरीर शाम के नए रहनुमाओं के साथ शाम में 2 रूसी अड्डे बरकरार रखने के मुआहदे के करीब हैं। इस हवाले से जो है मीडिया ने दावा किया कि मास्को और शाम के नए रहनुमाओं के दरमियान बातचीत तरतूस और हमियम बेस के बंदरगाह में रूसी अड्डे को बरकरार रखने के बारे में सामने आई है। एक तरफ तो ये सिचुएशन है। दूसरे ने आपको ये बताते चले कि शाम का दिफाई निज़ाम तबाह करने के बाद इसराइल ईरान पर हमले की तैयारी शुरू कर दी है। इसराइली अखबार के मुताबिक इसराइली फौजी हुक्काम का कहना है कि मशरिक़ वस्ता में ईरान के हामी ग्रुपों के कमज़ोर होने और शाम में असद हुकूमत के खात्मे के बाद इसराइली फ़िज़ाइया ईरान की जौहरी तनसीबात के खिलाफ मुमकिन हमलों के लिए तैयारी जारी रखे हुए। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक इसराइल ने हमलों में शाम के फ़िज़ाई दिफाई निज़ाम को बुरी तरह निशाना बनाया। अब वो ईरान की जानिब बढ़ने की तैयारी कर रहा है। तो इसे आप अंदाजा लगा सकते हैं। मैंने पहले भी अर्ज किया था कि शाम पहला टारगेट, फिर इराक और ईरान को वो टारगेट बनाना चाहते हैं, लेकिन ये इतना कुछ आसान नहीं है जितना वो समझते हैं। अमेरिका में तैनात पाकिस्तानी सफीर रिजवान सईद शेख की दौड़े लग गई। अमेरिकी कांग्रेस के मुतअद्दिद अरकान से अलग अलग मुलाकातें हुई। उन अरकान की यानी जो अमेरिकी रुकन कांग्रेस सेलोविया आरकासिया
میکسن واٹس، جان ریتھفورڈ، رینڈی ویبر اور کانگریس مین رابرٹ بی ایڈ ہولڈ سے بھی ان کی علیحدہ ملاقاتیں ہوئی. اس ملاقاتوں میں کیا ہوتا ہے وہ بھی آنے والے دنوں میں اس کے حوالے سے بھی خبریں آ جائیں گی. لیکن وزارت داخلہ کی رپورٹ کے مطابق سال 2024 کے پہلے 10 ماہ میں دہشت گردی کے خلاف مجموعی طور پر 12,801 انٹیلیجنس آپریشن کیے گئے. دہشت گردی کے خلاف کارروائی میں 341 دہشت گرد ہلاک ہوئے. 10 ماہ کے دوران 4 دہشت گرد تنظیموں میں زینبون بریگیڈ، ملا فضل گل بہادر گروپ، پشتون تحفظ موومنٹ بھی شامل کر دیے. نہیں، انہوں نے پختون تحفظ موومنٹ کو بھی شامل کر دیا ہے. ملک میں کالا دھن تنظیموں کی کل تعداد 82 ہو گئی ہے. دہشت گردی میں اکتوبر 2024 تک 800 افراد کو گرفتار کیا گیا. پنجاب سے 400، خیبر پختونخوا میں 203، بلوچستان سے 173 افراد کو گرفتار کیا گیا. سندھ سے 21 اور گلگت بلتستان میں 3 افراد کو گرفتار کیا گیا. صوبائی اور علاقائی سی ٹی ڈیز نے مارچ 2024 تک یعنی 23,050 کاؤنٹر جو ہے فائنینسنگ آف ٹیررزم کے مقدمات درج کیے. دہشت گردی میں مالی معاونت کے مقدمات جو ہیں 2,466 افراد کو گرفتار کیا گیا، جس کے نتیجے میں جو ہے افراد جو گرفتار ہوئے، ایک طرف تو 526 افراد کو سزائیں سنائی گئی. فورسز نے دہشت گردوں سے منسلک 581 ملین روپے کی مجموعی رقم جو ہے وہ موصول کی ہے. یہ خبر وزارت داخلہ کی جانب سے آئی ہے، ہم نے آپ کے سامنے شیئر کی. آپ کو بتاتے چلیں کہ عافیہ صدیقی کے حوالے سے جو ہے ان کے رہائی کے لیے سینیٹر طلحہ محمود کی سربراہی میں وفد امریکہ پہنچ گیا ہے. سینیٹر طلحہ محمود کے ساتھ سینیٹر بشرا انجم، ڈاکٹر اقبال افریدی اور امریکی ماہرین قانون شامل ہیں. سینیٹر طلحہ محمود نے جمعرات کو ڈلاس جیل میں عافیہ صدیقی سے ملاقات کی اور قانونی پہلوؤں پر بات چیت کی گئی ہے. ایک طرف تو یہ سچویشن ہے، دوسری جانب آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ حق اور سچ کی بات کرتے کرتے یہاں پر جس طریقے سے جو ہے صحافیوں کی زبان بندی ہوتی ہے اور صحافیوں کو جس طریقے سے پابند سلاسل بنایا جا رہا ہے، تو اس میں اب مجھے بھی خبر ملی ہے کہ بھائی صاحب آپ نے بھی بڑا زیادہ بولا ہے تو اب بھی حاضر لگاؤ. تو اب مختلف اطلاعات میرے پاس آ رہی ہیں. اس اطلاعات کے مطابق مجھ پہ بھی جو ہے FIR درج کر دی گئی ہے اور تقریباً نوٹس فی الحال مجھے نہیں ملا ہے، لیکن FIR میرے اوپر درج کر لی گئی ہے سائبر کرائم ونگ کی جانب سے، FI کی جانب سے. اب دیکھنا ہی ہے کہ کیا ہوتا ہے. لیکن دوسری نے آپ کو بتاتے چلے کہ FI کا دبئی میں پاکستانی شہریوں کی جائیداد سے متعلق 43 کیسز بند کرنے کا فیصلہ کیا گیا. یہ فیصلہ جو ہے یعنی 2018 میں اگر دیکھا جائے 2018 میں جن لوگوں کی جائیدادیں تھیں اس حوالے سے تحقیقات کے لیے کھولے گئے، تاہم 6 سال کے طویل عرصے کے بعد ادارہ کوئی قابل ذکر شواہد اکٹھے کرنے میں ناکام رہا ہے. ذرائع کے مطابق 2018 میں FIA کو 50 سے زائد پاکستانی شہریوں کے خلاف تحقیقات کا حکم دیا گیا تھا. ان تحقیقات کا مقصد دبئی میں شہریوں کی جائیداد اور بینک اکاؤنٹس کی تفصیل حاصل کرنا ہے. FIA نے بتایا کہ تحقیقات کے دوران اہم شواہد حاصل نہیں ہو سکتے، جس کے باعث تمام کیسز کو بند کر دی. ان شہریوں کا تعلق پنجاب، خیبر پختونخوا اور سندھ سے بتایا جا رہا ہے. تو ایک طرف تو یہ سچویشن ہے اور دوسرے نے حالات کی اگر بات کی جائے تو پاکستان تحریک انصاف یعنی عمران خان کا موقف ڈیفرنٹ ہے، جو جیل سے کل آئے، اور ان کے جو باقی باہر جو لوگ بیٹھے ہیں ان کا موقف کافی ڈیفرنٹ ہے. لیکن بہرحال جو چیزیں ہوتی ہیں ہم آپ کو گائے بگائے آگاہ کریں گے. اب تک اتنا ہی، بہت سارا خیال رکھیے گا. بہت شکریہ.